बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं भी आप सबकी दुआओं से अल्लाह का शुक्र है बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। तो दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको जो नेशनल हाईवेज़ एंड मोटरवेज़ इन पाकिस्तान उनसे मतलब जितने भी सवाल आते हैं पेपर में, उन सब को कवर किया है मैंने आज की वीडियो में। तो आपने सारी वीडियो देखनी है मुकम्मल। छोटी सी वीडियो मैंने बनाई है 8-10 मिनट की, आपने स्किप नहीं करना, वरना आप सवाल समझें कि जितना आपने वीडियो को स्किप किया उतने सवाल स्किप कर गए। ठीक है, बाद में नहीं कहना, बताया नहीं। तो सबसे पहले अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली बेशुमार वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। ठीक है, क्योंकि मैंने बहुत सी वीडियोस अभी बनानी है तो टाइम बहुत कम है, इसलिए आप आगे जी आपको बताते हैं जी। शुरू करते हैं टॉपिक। टोटल मोटरवेज जो हैं पाकिस्तान में वो 16 हैं जी। कुछ बन गई हैं, ऑपरेशनल हैं, कुछ बन रही हैं। और टोटल हाईवेज जो हैं पाकिस्तान में वो है 33। ठीक है दोस्तों, ये नक्शा है। इधर से आपको शायद समझ ना आए, लेकिन आपको आइडिया तो हो गया होगा। यानी कि टोटल 16 मोटरवेज हैं और 33 हाईवेज। जी ये प्लान है जी। ठीक है, इसको अगर समझाऊँ तो बहुत टाइम लग जाएगा, इसलिए आप इसका स्क्रीनशॉट ही ले लें। ठीक है, ताकि आप फारग टाइम में इसको आप देख लें। जी अभी ये बात आ गई जो समझने वाली आपके लिए ज़रूरी है। M1 जो सबसे पहली, ये एक मैं बात बता दूं आपको, सबसे पहली जो मोटरवे पाकिस्तान में बनी थी वो थी M2। 1997 पे मियां नवाज शरीफ साहब ने बनाई थी, इस्लामाबाद से लाहौर की तरफ। M2। जो M1 है वो है जी पेशावर से इस्लामाबाद। इसकी जो लेंथ है 155 किलोमीटर है। 2007 में कंप्लीट हुई थी और ऑपरेशनल है अभी स्टेटस इसका। M2 में आ जाती है जी इस्लामाबाद लाहौर। 367 किलोमीटर है जी। 1997 में बनी थी जी। नंबर 3 पे जी है जी, नंबर 3 पे जी लाहौर M3 लाहौर अब्दुल हकीम। लाहौर से लेकर अब्दुल हकीम तक है, 230 किलोमीटर इसकी लेंथ है। 2019 में कंप्लीट हुई है और ऑपरेशनल है जी। M4 जो है पिंडी पटियाँ से मुल्तान है जी। 309 किलोमीटर लेंथ है, 2019 ऑपरेशनल। M5 मुल्तान सखर, मुल्तान से सखर तक 392, 2019 ऑपरेशनल। M6 जो है जी सखर हैदराबाद, 306 किलोमीटर, 2023 पेंडिंग सिंस 2016। ठीक है, लेकिन अभी बन गई है जिसका इफ्तिताह 2 दफ़ा हो गया। इमरान खान साहब ने भी किया, अभी शहबाज शरीफ साहब ने किया, लग रहा है कंप्लीट हो जाए। M7 जी है जी दादू से लेकर हब तक है जी। 270 किलोमीटर अभी प्लान ही है, कागज़ों में ही है, ख्वाबों ख्यालों में बनी नहीं है जी। ये रतू डेरो M8 जो पाकिस्तान की सबसे बड़ी जो है मोटरवे है, सबसे लेंथी जो है, इसकी जो लेंथ है जी वो 892 किलोमीटर है जी। 2022 अभी कुछ बनी है कुछ नहीं बनी, पार्शली ऑपरेशनल है जी। ये आपने बस याद रखना है कि विच इज़ द लॉन्गेस्ट मोटरवे ऑफ पाकिस्तान। M8 892 किलोमीटर। M9 हैदराबाद से कराची है जी, 136 किलोमीटर है जी। M10 कराची नॉर्दर्न बाईपास उसको कहते हैं जी। M11 लाहौर सियालकोट मोटरवे है जी। आपने याद करना जो गुजरपुरे वाला वाक़या हुआ था। ठीक है, 103 किलोमीटर। M12 सियालकोट से खारियाँ। M13 खारियाँ से रावलपिंडी। M14 इस्लामाबाद से डेरा इस्माइल खान। M15 हसन अब्दाल से थाकोट। और M16 जो स्वाबी से चक दरा। ठीक है, 160 किलोमीटर है, 2020 और ऑपरेशन है। ठीक है, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लें। मैं आपका ज़्यादा टाइम इस पे ज़ाया नहीं करता, आपने ये रट्टा ही लगाना है। और इसके लिए मैंने एक ट्रिक बनाया है लहदा से, वो मैं अब एक नई वीडियो में बताऊंगा। इनको याद करने का ट्रिक आपने वो वीडियो देख लेनी है, रट्टा भी लगाना पड़ेगा आपको। ठीक है, आगे चलते हैं जी। जी ये वही है, मैप है जी हाईवेज का और मोटरवेज का। ठीक है, ये जो ब्लू लाइंस है वो हाईवेज हैं और ये जो है पिंक सी ये एक्सप्रेस है और जो रेड है वो मोटरवेज है। आगे जी आगे लिस्ट ऑफ नेशनल हाईवेज। ठीक है जी दोस्तों, ये भी मैं आपको मुख्तसरन नहीं बताऊंगा, ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा आपका। जो मशहूर मशहूर हैं N5 कराची से तुरखम, लॉन्गेस्ट नेशनल हाईवे इन पाकिस्तान। ठीक है, जो पाकिस्तान की सबसे लंबी नेशनल हाईवे है वो है N5। कंटिन्यूज एज काबुल तुरखम रोड इन अफ़गानिस्तान। ठीक है जी, ये अफ़गानिस्तान में भी आगे चलती रहती है। 1819 इसकी लेंथ है और 1952 में बनाई गई थी। N10 कराची टू ग्वादर नॉन मोर पॉपुलर मकरान कोस्टल हाईवे, ये भी आपको पता होना चाहिए। मकरान कोस्टल हाईवे किसको कहते हैं? N10 को। ठीक है दोस्तों, तो 653 किलोमीटर इसकी लंबाई है जी। N5 मनसेरा कश्मोर
آگے جو ہے جو سب سے اہم ہے وہ ہے جی یہ کراکروم ہائی وے، جس کو شاہراہ ریشم بھی کہتے ہیں جی۔ کراکروم ہائی وے N35، یہ بہت سوال ہے جی، اس کو کون کیا کہتے ہیں پاکستان میں؟ اس کا نام ہے N35۔ حسن آباد سے شروع ہوتی ہے، کھنجراب پاس سے کراس کرتی ہوئی یہ چائنا تک جاتی ہے جی۔ نان پاپرلی کراکروم ہائی وے چائنا میں جا کے اس کا نام ہو جاتا ہے چائنا نیشنل ہائی وے 314، ٹھیک ہے جی 314 ادھر اس کا نام ہے جی۔ ٹوٹل اس کی جو لینتھ ہے وہ 1300 ہے، 1979 میں کمپلیٹ ہوئی۔ یہ میں آگے آپ کو اس کو بتاتا ہوں تھوڑی سی۔ یہ N40 جو ہے جی کوئٹہ تفتان، یہ کنٹینیوز ایز روڈ 84 ان ایران، یہ ایران تک جاتا ہے جی N40، ٹھیک ہے جی کوئٹہ تفتان۔ آگے نوشیرہ چترا، یہ اتنی اہم نہیں ہے، ٹھیک ہے جی۔ آگے یہ N55 کوٹری سے پشاور نان پراپرلی انڈس ہائی وے، یہ بہت مشہور ہے جی، بہت ایکسیڈنٹ ہوتے ہیں اس پہ، ٹھیک ہے، اس لیے آپ یاد کر لیں N55 کہتے ہیں انڈس ہائی وے کو۔ آگے جی یہ سب ایسے ہی ہیں، بس فارغ ہیں، ٹھیک ہے، بس آپ اسکرین شاٹ لے لیں، ان کو ایک نگاہ مار لیں۔ آگے جی N110 گارو کیٹی بندر، یہ بھی بس اتنی نہیں اہم ہے، جو اہم ہے وہی صرف آپ کو میں نے بتانی ہے یاد کرنے کے لیے۔ ان کو بس آپ اسکرین شاٹ لے لیں اور آپ کو نگاہ مار لیں ان کو، تاکہ پھر بھی آپ کے علم میں ہونا چاہیے۔ رتو ڈیرو سے لے کر نوڈیرو N65، ٹھیک ہے دوستو۔ ابھی جو اس کے بارے میں اہم سوال ہے وہ یہ ہیں جو میں آپ کو بتانے لگا ہوں۔ فرسٹ موٹر وے واز اسٹارٹڈ ان پاکستان ان وچ ایئر؟ 1997 M2 لاہور اسلام آباد بنائی گئی تھی، اور موٹر وے M2 از بٹوین وچ ٹو فالوئنگ سٹیز لاہور ٹو اسلام آباد، یہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے، اہم سوال ہے۔ ایک سوال اگلا سوال آ گیا جی، وچ آف دی فالوئنگ از دی لانگیسٹ موٹر وے؟ جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا میٹ 892 کلومیٹر اس کی لینتھ ہے، رتو ڈیرو سے گوادر، ٹھیک ہے۔ جی ٹی روڈ کنسٹرکٹڈ بائی شیر شاہ سوری ریچز فرام پشاور ٹو دلی، ٹھیک ہے جی۔ یہ وہ میں نے نکالے ہیں جو ان سے متعلق سوال آ جاتے ہیں۔ جی ٹی روڈ کی فل فارم کیا ہے جی؟ گرینڈ ٹرنک روڈ کنسٹرکٹڈ بائی شیر شاہ سوری، اور شیر شاہ سوری کا ریئل نیم جو ہے وہ ہے فرید خان، ٹھیک ہے دوستو۔ یہ دیکھیں یہ سوال آتے ہیں جو وہی میں نے لکھے ہیں۔ آگے جی NHA از دی ابریویشن آف نیشنل ہائی وے اتھارٹی، مکران کوسٹل ہائی وے از کالڈ N10، ٹھیک ہے جو ابھی میں نے آپ کو بتایا N10۔ آگے جی کراکروم ہائی وے، اس کا جو میں آپ کو بتا دوں تھوڑا سا، بینگ کنٹراسٹڈ ود دی اسسٹنس کنسٹرکٹڈ ود دی یہ غلط ہو گیا، اسسٹنس آف چائنا گورنمنٹ واز کمپلیٹ۔ اچھا جی 19 جو ہے 65 میں یہ شروع ہوئی تھی، ٹھیک ہے، 1979 میں یہ کمپلیٹ ہوئی ہے، 1985 میں یہ عوام کے لیے کھولی گئی ہے، پبلک کے لیے، ٹھیک ہے۔ یہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے، یہ پورے 20 سال بعد اوپن ہوئی ہے، کمپلیٹ ہو گئی تھی 1979 کو، لیکن یہ کھلی 1985 میں ہے، ٹھیک ہے۔ اس کا نام جو ہے پاکستان میں N35 ہے، چائنا میں اس کا نام 314 ہے۔ حسن آباد سے شروع ہوتی ہے، چائنا کے جو ہے شین چیانگ، ٹھیک ہے جی، شین چیانگ جو ہے صوبہ وہاں جاتی ہے، اس سے آگے پھر یہ کاش گڑھ تک جاتی ہے۔ اس کی جو لینتھ ہے وہ 1300 کلومیٹر ہے، اس میں سے 1300 میں سے جو 887 ہے وہ پاکستان میں ہے، اور 400 جو بنتی ہے 13 وہ چائنا میں ہے، ٹھیک ہے۔ اس کا حصہ 887 کلومیٹر پاکستان میں ہے، اور 413 جو ہے وہ چائنا میں ہے، کھنجراب پاس سے ہو کے گزرتی ہے جی، ٹھیک ہے دوستو۔ امید ہے کہ جو موٹر ویز اور ہائی ویز سے متعلق جو سارے سوال تھے وہ میں نے کور کر دیے آج کی ویڈیو میں۔ اگر آپ اس کو پوری طرح دیکھ لیں گے، سمجھ لیں گے، تو ان سے متعلق آپ کسی سوال کو نہیں چھوڑ کے آئیں گے پیپر میں، ٹھیک ہے دوستو۔ تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں، کمنٹ میں لازمی اپنی رائے دیا کریں، ٹھیک ہے۔ تو اپنے دوستوں کو بھی سینڈ کریں میرا لنک، تاکہ ان کی بھی ہیلپ ہو جائے۔ تو ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔